नाज़रीन आदाब। मुअर्रिखा 24 मार्च 2024 मुताबिक 13 रमज़ान मुबारक 1445 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। दिल्ली हाई कोर्ट ने चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल की फौरी समाअत की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है, जिसमें उनकी गिरफ्तारी के साथ साथ उनकी 7 दिन की ईडी को तहवील में दिया गया है। ईडी की तहवील में भेजने के रिमांड आर्डर को गैर कानूनी करार देते हुए दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने हाई कोर्ट से रुजू किया। काबिल जिक्र है कि ज़ैली अदालत ने तफसीली और मुस्तकिल पूछताछ के लिए जुमे के रोज केजरीवाल को 28 मार्च तक के लिए ईडी की हिरासत में भेज दिया था। केजरीवाल को सजा की कार्रवाई से तहफ़्फ़ुज़ देने से हाई कोर्ट के जरिए इनकार किए जाने के कुछ घंटों बाद ही ईडी ने केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया था। इस मामले में आपके सीनियर लीडर मनीष सिसोदिया और संजय सिंह भी पहले से हिरासत में हैं। मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी सदर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह के बयान पर रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा है कि यकसा सिविल कोड के सिलसिले में उनका बयान गुमराहकुन और मुगालता अंगेज है। वजीर दाखिला का ये कहना कि शरीयत और हदीस के मुताबिक अमल करना है तो चोरी करने वालों के हाथ काट देना चाहिए, इसमें दरी करने वालों को सड़क पर संसार कर देना चाहिए, किसी मुसलमान को सेविंग अकाउंट नहीं खोलना चाहिए और लोन नहीं लेना चाहिए, बिल्कुल बेमाना है। अफसोस की बात है कि एक सेकुलर मुल्क का वजीर दाखिला अपने ही मुल्क की दूसरी सबसे बड़ी इकाई के बारे में नफरत और तासुब पर मबनी ऐसे ख्यालात का इजहार करे। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड इसकी सख्त मजम्मत करता है और तमाम बिरादरान वतन से अपील करता है कि वो ऐसी बातों से गलतफहमी का शिकार न हो। ये सिर्फ और सिर्फ सियासी मकसद के लिए एक कम्युनिटी को निशाना बनाने की नामुनसिफाना कोशिश है। अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक काउंसिल के 55वें इजलास में इंसानी हुकूक के कारकुन शोनेची फौजीगी ने इल्ज़ाम लगाया है कि चीन सिंकियांग में गैर मुसलमानों को हिरासा और उनका इस्तेहसाल कर रहा है। उन्होंने कहा कि यहाँ के कारोबारी मरकज़ हिरासती मरकज़ के तौर पर काम कर रहे हैं। उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हुकूक के काउंसिल से इसके खिलाफ फौरी एक्शन लेने की अपील की। यूएनओ की इंसानी हुकूक काउंसिल में शोनेची फौजीगी ने सिंकियांग में गैर मुसलमानों के साथ रवा रखे जाने वाले सलूक पर गहरी तशवीश का इजहार किया है। उन्होंने गैर मुसलमानों की शनाख्त और सकाफत को मिटाने की कोशिश का इल्जाम भी लगाया है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि शरीयत आइन से बड़ी नहीं है, ये मुल्क आइन से चलेगा, शरीयत हिंदुस्तान से बड़ी नहीं हो सकती। एक निजी टीवी चैनल के प्रोग्राम में मदारिस की जदीदियत से मुतालिक सवाल पर वजीर आला ने कहा कि शरीयत हमारा जाती मौजू हो सकता है, लेकिन यह आइन से बालातर नहीं हो सकता। हम मदारिस को जदीद बना रहे हैं, हमें साइंसदानों, इंजीनियरों और हुनरमंद इंसानी वसाइल की जरूरत है। मुसलमानों के फिक्र के सवाल पर सीएम योगी ने कहा कि मुसलमानों के फिक्र कौन नहीं करता, उन्हें मकान मिल रहा है, खाने को मिल रहा है, लेकिन उन्हें हिंदुस्तान के कवानीन पर भी अमल करना चाहिए। अगर मुसलमान इसे कबूल करेंगे तो हिंदुस्तान के लोग उनका इस्तकबाल करेंगे। नई दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल की अहलिया सुनीता केजरीवाल ने ईडी की हिरासत में लिखा वजीर आला का पैगाम आज लोगों तक पहुंचाया। सीएम का पैगाम पढ़ते हुए सुनीता केजरीवाल ने कहा कि हिंदुस्तान के अंदर और बाहर बहुत सी ताकतें हैं जो मुल्क को कमजोर कर रही हैं, हमें चौकन्ना रहना होगा। पैगाम में उन्होंने मजीद पढ़ा कि दिल्ली में खवातीन सोच रही होंगी कि केजरीवाल जेल की सलाखों के पीछे है, कौन जानता है कि उन्हें 1000 रुपए अब मिलेंगे या नहीं। मैं उनसे अपील करता हूं कि वो अपने भाई, अपने बेटे पर भरोसा करें। ऐसी कोई जेल नहीं जो उसे ज्यादा देर तक सलाखों के पीछे रख सके। मैं जल्द बाहर आऊंगा और अपने वादे पूरे करूंगा। कांग्रेस पार्टी ने लोकसभा इंतखाबात 2024 की तैयारियां तेज कर दी हैं। इस सिलसिले में आज फैसलाबाद के गांधी ऑडिटोरियम में रियासती सतह के तरबियती कैंप का इनेकाद किया गया। कैंप का बाकायदा इफ्तिताह हिंदुस्तान के शोहदा भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को खिराज अकीदत पेश करके और बाबा कौम महात्मा गांधी की तस्वीर पर फूल चढ़ाकर किया गया। उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के मीडिया डिपार्टमेंट के वाइस चेयरमैन मिस्टर मनीष हिंदवी ने मालूमात देते हुए कहा कि इफ्तिताही इजलास में उत्तर प्रदेश से कौमी जनरल सेक्रेटरी इंचार्ज मिस्टर अविनाश पांडे ने रियासत भर से आए ओहदेदारों और कारकुनों से खिताब किया। तंजीम का जायजा लेते हुए श्री पांडे ने बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि मेहनत का कोई बदल नहीं है और तंजीम को जमीन पर उतर कर ही मजबूत किया जा सकता है। अपोजिशन जमातों के रहनुमा दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के लिए बीजेपी और मरकजी एजेंसियों को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। इल्जाम है कि अपोजिशन लीडरों को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है। इस पर यूपी के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर कहा कि अपोजिशन लीडरों को लोकसभा इंतखाबात में आवाम की जानिब से मुस्तरद होने की वजह से गैर जरूरी इल्जाम तराशी नहीं करना चाहिए। उन्होंने कहा कि अगर एजेंसियां गलत हैं तो आखिरी फैसला अदालत और आवाम की अदालत करेगी, इंडिया इत्तेहाद के रहनुमा नहीं। मौलाना ज़की नूर अज़ीम नदवी ने बीरबल साहनी मरीज हाल निशादगंज में रोजादारों को खिताब करते
کرتے ہوئے اپنے اندر اور اپنے بچوں میں روزے کی اہمیت اور اس کی افادیت کو سمجھنے اور اس سے فائدہ اٹھانے کی تلقین کی۔ بیبر صاحنی مریج حال میں روزہ کشائی کی ایک تقریب میں وزیر مملکت دانش آزاد نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر غیر مسلموں میں قرآن کے ہندی ترجموں کو وزیر مملکت کے ہاتھوں تقسیم کرایا گیا۔ مولانا ذکی نور عظیم نے کہا کہ روزہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کے ثبوت تمام آسمانی مذاہب میں ملتے ہیں۔ قرآن خود بھی اس کی گواہی دیتا ہے کہ روزے تم سے پہلے کی امتوں پر بھی فرض کیے گئے تھے۔ رمضان کے مبارک اور مقدس ماہ میں خدا تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ ہمدردی، امداد اور تعاون کرنا بلا شبہ بے حد اجر و ثواب کا کام ہے۔ لائق تقلید اور قابل صد مبارکباد ہیں وہ حضرات جو بندگان خدا کی ضرورتوں کی تکمیل میں اپنی رقم اور اپنا وقت خرچ کرتے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار مولانا خالد رشید فرنگی محلی نے کیا۔ وہ آج اسلامک سینٹر آف انڈیا ایش باغ میں ضرورت مندوں کو تحفہ رمضان تقسیم کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ خدا تعالیٰ اس مبارک مہینے میں ایک نیک کام کا ثواب کئی گنا زیادہ کر دیتا ہے، اس لیے ہم سب کو چاہیے کہ نیک کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں۔ مدرسہ ٹیچرز ایسوسی ایشن مدارس عربیہ اتر پردیش کے جنرل سیکریٹری مولانا دیوان زماں نے صحافیوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ الہ آباد ہائی کورٹ کے لکھنؤ بینچ نے جو فیصلہ سنایا ہے اس سے بہت مایوسی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ مدرسہ ایجوکیشن بورڈ ایکٹ 2004 میں اگر کچھ خامیاں رہی ہوں تو اس کو عدالت درست کرنے کی ہدایت دیتا، لیکن پورے ایکٹ کو ہی ختم کر دینا ہزاروں مدرسوں کو ختم کرنے کے برابر ہے۔ ہم سپریم کورٹ میں چیلنج کریں گے کہ پورا ایکٹ کیسے غیر آئینی ہو سکتا ہے۔ امید ہے کہ سپریم کورٹ مثبت رویہ اختیار کرے گا۔ ہائی کورٹ لکھنؤ بینچ کے اس فیصلے پر آل انڈیا شیعہ پرسنل لا بورڈ کے جنرل سیکریٹری مولانا یعقوب عباس نے بھی اپنے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ ریاست کے تمام مدرسوں کے خلاف ہے۔ اسے غیر آئینی کہنا ہزاروں لوگوں کو بے روزگار کر دینے کے مترادف ہے۔ عہدنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل غزہ میں اسرائیل اور حماس کے مابین جنگ میں فوری طور پر فائر بندی سے متعلق ایک قرارداد منظور کرنے میں ایک بار پھر ناکام ہو گئی ہے۔ یہ قرارداد امریکہ کی طرف سے پیش کی گئی تھی جسے روس اور چین نے ویٹو کر دیا۔ ملنے والی رپورٹ کے مطابق امریکہ کی طرف سے پیش کردہ اس مسودہ قرارداد میں مطالبہ کیا گیا تھا کہ غزہ پٹی کے محاصرہ شدہ فلسطینی علاقے میں فوری اور دیر پا فائر بندی کی جانا چاہیے تاکہ 2.4 ملین کی آبادی والے اس علاقے میں عام شہریوں کی زندگیوں کا تحفظ کیا جا سکے اور ساتھ ہی بھوک کے مسئلے کا شکار 2 ملین سے زیادہ فلسطینیوں کے لیے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر امداد کی تیز رفتار ترسیل کو بھی ممکن بنایا جا سکے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نے کہا ہے کہ اگر امریکہ رفح پر حملے کے لیے پہلے 5 ماہ جیسی مدد اور حمایت جاری نہیں رکھتا تو بھی اسرائیل یہ حملہ اکیلے ہی کامیاب بنانے کی کوشش کرے گا۔ یہ بیان نتنیاہو کے دفتر نے جاری کیا ہے۔ بیان وزیر خارجہ انٹونی بلنکن کے ساتھ تازہ انٹریکشن کے بعد سامنے آیا ہے۔ نتنیاہو کے مطابق اسرائیل رفح پر ہر قیمت میں حملہ کرے گا۔ واضح رہے کہ رفح میں اس وقت غزہ کی نصف سے زیادہ آبادی نے نقل مکانی کر کے پناہ لے رکھی ہے۔ اس انتہائی گنجان آبادی پر حملہ اسرائیلی جنگی منصوبے کا اہم حصہ ہے، مگر امریکہ اب اسرائیل سے اس سلسلے میں جزوی اختلاف رکھتا ہے۔ اقوام متحدہ کی ایک رپورٹ میں خبردار کیا گیا ہے کہ دنیا کو اپنے میٹھے پانی کے وسائل کو بہتر طریقے سے استعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ پانی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے نئی ٹیکنالوجیز کا استعمال سنگین مسئلے پیدا کر سکتا ہے۔ خوشحالی اور امن کے لیے پانی کے عنوان پر مبنی اس رپورٹ میں بیداری پیدا کرنے، ڈیٹا اکٹھا کرنے اور سرمایہ کاری پر زور دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں کمپیوٹر ٹیکنالوجی پر مبنی نئے حل کی حدوں کو بھی اجاگر کیا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کے ثقافتی ادارے یونیسکو کی رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ کرۂ ارض کی تقریباً نصف آبادی کو پانی کی شدید قلت کا سامنا ہے۔ آج پاکستان بھر میں یوم پاکستان قومی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ دن کا آغاز وفاقی دارالحکومت میں 31 جبکہ صوبائی دارالحکومتوں میں 21 توپوں کی سلامی سے ہوا۔ یوم پاکستان کی مرکزی تقریب شکرپڑیاں پریڈ گراؤنڈ میں ہوئی، جہاں مسلح افواج کے دستوں نے اپنی بھرپور طاقت اور ڈسپلن کا مظاہرہ کیا۔ صدر آصف علی زرداری افواج پاکستان کی پریڈ کے خصوصی مہمان تھے۔ اس تقریب میں سعودی عرب کے وزیر دفاع سمیت غیر ملکی مہمان بھی شریک ہوئے۔ یوم پاکستان پریڈ میں جنگی ہتھیاروں کی نمائش کے ساتھ ساتھ پاکستان ایئر فورس کے جدید ترین طیارے فلائی پاسٹ کا مظاہرہ بھی کیا گیا اور فوجی دستوں نے سلامی پیش کی۔ مسلح افواج کی پریڈ دیکھنے کے لیے عوام کی بڑی تعداد بھی شکرپڑیاں گراؤنڈ میں موجود رہی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.avodhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔